अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद, सुबह खैर तमाम देखने वालों को। प्रोग्राम है गुड मॉर्निंग कराची और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद यासिर। नाज़रीन, प्रोग्राम में बात होती है मुख्तलिफ मसाइल के हवाले से, और एक बात जिसकी वजाहत बार बार की जाती है प्रोग्राम में वो ये कि प्रोग्राम का टाइटल जो है वो गुड मॉर्निंग कराची ज़रूर है, लेकिन ये बात पूरे पाकिस्तान की करता है। और पाकिस्तान के जहाँ जहाँ भी इलाके, चाहे छोटा या बड़ा, जैसा भी इलाका हो, लोग अपने मसाइल की निशानदेही करते हैं। इस हवाले से बहुत सारे पैगामात मौसूल हुए हैं और बार बार इस चीज़ के बारे में लोग दरख्वास्त करते हैं, चाहते हैं कि उनके इलाके के हवाले से जो मसाइल हैं उसके ऊपर प्रोग्राम्स में बात की जाए। तो हमारी कोशिश ये रहती है कि पाकिस्तान के तमाम ही छोटे बड़े इलाकों के जो मसाइल हैं उसको अपने प्रोग्राम के ज़रिए उजागर किया जाए। बहरहाल ये हमारी एक इतना सी कोशिश है, मुख्तसर वक्त में कोशिश करते हैं कि अवामी मसाइल को ज़्यादा से ज़्यादा ज़ेर बहस लाया जाए। अब सूरत हाल ये है कि हम शहर कराची के मसाइल के हवाले से तो अमूमन प्रोग्राम में गुफ्तगू करते ही हैं, लेकिन आज थोड़ी सी बात जो है प्रोग्राम के आगाज़ में मुख्तलिफ नौइयत की होगी। कैपिटल पाकिस्तान का इस्लामाबाद, वहाँ पर क्या सूरत हाल है? अभी चंद एक मसाइल की निशानदेही वहाँ पे की गई है और हमारे नुमाइंदे ने इस हवाले से हमें बताया है कि गुज़िश्ता रोज़ जो कुछ हुआ है, CDA के इदारा है, जैसे शहर कराची के अंदर KDA जो कराची डेवलपमेंट अथॉरिटी है, इसी तरह इस्लामाबाद में CDA, अभी कैपिटल के जो मामलात हैं ये इदारा देखता है तामीरात के हवाले से और दीगर मामलात के हवाले से। वहाँ पे क्या सूरत हाल है? ख़ास तौर पे जो पार्क्स के हवाले से बात हुई है शहर कराची के अंदर भी कि उसको बेहतर बनाया जाए, उसको बेहतर बनाने के लिए इदारे के ऊपर बड़ी भारी जिम्मेदारी आयद होती है। इस्लामाबाद में भी कम बेश सूरत हाल एक जैसी ही है, इदारे की जो कारकर्दगी है, चाहे इस्लामाबाद हो, लाहौर हो, कराची हो, ज़्यादा मुख्तलिफ नहीं है। और अमूमन ये होता है कि ज़्यादातर जो हमारे पास शिकायत आती हैं वो इन इदारों के अंदर मौजूद जो चंद एक अफसरान हैं, जो काली भेड़ें हैं, उनकी वजह से पूरा जो इदारा है वो बदनामी का बाइस बनते हैं इदारे के लिए। और इसी तरह इस्लामाबाद में भी गुज़िश्ता रोज़ हुआ है, हमारे नुमाइंदे से हमारी बात हुई है, कुछ देर बाद हमारे साथ लाइन पर होंगे। वहाँ क्या सूरत हाल है पार्क्स के हवाले से और उसकी डेवलपमेंट के लिए जो ठेके दिए जाते हैं उसमें मनपसंद लोगों का इंतखाब किया जाता है और उन्हीं को जो है वो टेंडर्स दिए जाते हैं, जिसके बाद फिर करप्शन की नई दास्तानें जन्म लेती हैं। तो हम इस हवाले से ज़रूर प्रोग्राम में गुफ्तगू करेंगे। कुछ देर बाद हमारे साथ हमारे नुमाइंदा इस्लामाबाद से होंगे, उनसे हम ज़रूर इस बारे में बात करेंगे कि क्या सूरत हाल है। और कल जो एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया है जिसमें सहाफ़ियों को निशाना बनाया गया है, जब वो इस सिलसिले में गए CDA में और उन्होंने जाकर जब देखा कि ये जो ठेके हैं ख़ास तौर पे ये अपने मनपसंद लोगों को नवाजे जा रहे हैं, तो इसके ऊपर वहाँ पे बड़ी हंगामा राई हुई है और हमारे जो सहाफ़ी दोस्त हैं उन्हें तशद्दुद का निशाना भी बनाया गया। इस हवाले से प्रोग्राम में बात करना ज़रूरी है, एक बड़ा मसला है। इसके ऊपर आपसे कुछ देर बाद गुफ्तगू करेंगे। स्टूडियोज़ में हमारे साथ यहाँ पर मौजूद मेहमान मौजूद हैं, उन्हें भी खुश आमदीद कहूँगा, उनसे भी आज हमारी गुफ्तगू होगी। सबसे पहले जो मौजूद मेहमान है एडवोकेट निसार अहमद चांडियो साहब, हमारे बड़े अच्छे दोस्त हैं, प्रोग्राम्स में आप उन्हें हमारे साथ देखते हैं, आज एक दफ़ा फिर यहाँ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया निसार भाई प्रोग्राम में हमें वक्त देने के लिए। दूसरे हमारे एक और बड़े ख़ास मेहमान हैं, सोशल एक्टिविस्ट हैं फ़हीम अहमद साहब, हमारे प्रोग्राम में पहली दफ़ा तशरीफ़ लाएँ, उन्हें भी खुश आमदीद। फ़हीम साहब थैंक यू सो वेरी मच, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में वक्त देने के लिए और उनसे हमारी गुफ्तगू होगी। निसार भाई, सूरत हाल आपके सामने, हम कराची की बात करते हैं, यहाँ तो पूरे पाकिस्तान में मसाइल का मवेश एक जैसे हैं और ख़ास तौर पे ये जो इदारे हैं KDA है, SPCA और अब इस्लामाबाद के अंदर CDA है, LDA लाहौर के अंदर है, कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी। अब ये जो सिलसिला है इससे कैसे निजात मिलेगी? और फिर ये जो अपने लोगों को नवाजने का सिलसिला है, हम तो समझते थे शहर कराची के अंदर ये सूरत हाल है, इस्लामाबाद से भी यही सूरत हाल है, इसी तरह की इतलात आ रही हैं। फरमाइए इससे कितना नुकसान हो रहा है? सबसे पहले यहाँ पर जो चीज़ होनी चाहिए वो अथॉरिटी ऑफ द लॉ, कानून का मतलब जो हुक्म है, कानून की हुक्मरानी होनी चाहिए, वो है नहीं। सबसे पहले ये मसला है। जब ये मसला आता है तो क्या होता है, जो लोग होते हैं अपने जो मनपसंद लोग होते हैं उनको क्या करते हैं, करीब करते हैं, क्योंकि उनको डर नहीं होता। जी जी, डर नहीं होता कि हमें तो कुछ होना ही नहीं है, और अगर होगा तो हम तो कानून का मतलब रास्ता लेंगे, उससे ही अपनी प्रोटेक्शन करवाएंगे। ठीक है। जैसे कुछ
ایکٹ وغیرہ بنے ہوئے ہیں کہ بھائی آپ جو نیشنل اسمبلی ممبر ہیں ایم این اے جو ہیں یا جو پروونشل اسمبلی ممبر ہیں یا جو کچھ اور ہیں ان کو آپ کچھ نہیں کر سکتے. ان کا ایک ثواب دیدی اختیار ہے جس کو ڈسکریشنری پاور بھی کہتے ہیں, وہ جو چاہیں کر سکتے ہیں. لیکن ایسا جو سویلائزڈ کنٹریز ہے اس میں ایسا نہیں ہے. ہمارا جو سارا قانون ہے وہ برٹش کو فالو کرتا ہے, لیکن وہاں پر کیا ہے انہوں نے سب سے پہلے جو پروٹوکول سسٹم ہے وہ انہوں نے ختم کیا. آج جو ملک برطانیہ ہے وہ بھی اپنے محل تک ان کو اتنی سیکورٹی وغیرہ ہے, لیکن جب باہر جاتی ہے عوام میں تو وہ ایک عوام کے درمیان خود کو اکیلی ہی محسوس کرتی ہے, اور جو ان کے پرائم منسٹر ہوتے ہیں منسٹر ہوتے ہیں وہ ایک جو عام بندہ ہوتا ہے ان کی طرح چلتے ہیں. ان کا جب وہ اپنے سیٹ کو یا اپنے عہدے کو ٹینیور کو ختم کرتے ہیں تو ان کی حیثیت ایک عام بندے جیسی ہو جاتی ہے. بالکل ٹھیک ہے. لیکن ان کے بعد انہوں نے جو قانون کو انہوں نے ترجیح دی کہ بھائی سب کے لیے ایک قانون ہونا چاہیے. پھر اس کے بعد انہوں نے شعور کو ترجیح دی, جمہوریت کو ترجیح دی. وہاں پر یہ ہوتا ہے کہ اگر اپنا ہی پارٹی کا بندہ غلط کام کرتا ہے تو اس کے اوپر کرٹیسائز کی جاتی ہے. لیکن یہاں پر کیا ہے, سب سے پہلے پروٹوکول کا سسٹم ہے. وہ اتنا زیادہ سسٹم ہے کہ کل پرسوں ہمارے ادارے کے چیف جسٹس صاحب پاکستان تھے, وہ سپریم کورٹ جو رجسٹری یہاں پر ہے وہاں پر آ رہے تھے. میں نے ایک ویڈیو دیکھا, اس میں اس کو اتنا پروٹوکول دیا گیا. میں نے سوچا یار یہ جو لوگوں کے محافظ ہیں ان کے پیچھے لگے ہوئے تو عوام کی حفاظت کون کرے گا. اور اس کے بعد قانون کی یہاں پر حکمرانی ہے نہیں. جو بڑے لوگ ہیں جیسے یہاں پر ایک ناظم جوکیو کا قتل ہوا ہے, ٹھیک ہے نا, ایک بڑا یہ ایشو ہائی لائٹ ہوا ہے. فہمیدہ سیال کا ایشو ہوا ہے اور زیادہ ایشو ہوا ہے. وہاں پر جو لوگ ہوتے ہیں, ابھی آپ کی میڈیا کو ماشاءاللہ سلام ہم پیش کرتے ہیں کہ ان میں یہ پاور ہے کہ اس پر کھل کر وہ بات کریں. یہاں سوشل میڈیا کا ایک ایسا دور آیا ہے, لیکن کیا ہوتا ہے سوشل میڈیا پر ان کے اوپر کچھ تنقید ہوتی ہے, عدالتوں میں ان کے خلاف کچھ ہوتا نہیں ہے, پیسے دے کر وہ خود کو بچا لیتے ہیں. تو اسی طرح جس طرح آپ نے پوچھا بتایا کہ سی ڈی اے نے آپ کے ایک رپورٹر سے انہوں نے بدتمیزی کی ہے اور تشدد کیا ہے, تو یہ اس لیے انہوں نے کیا ہے کہ ان کو پتا ہے کہ ہمارے پاس پیسے بھی ہیں, ہمارے پاس پاور بھی ہیں, ہمارے لوگ اپنے ہی ہیں, پولیس ادارے میں بھی اپنے ہی ہیں, کورٹ میں بھی اپنے ہیں, اوپر بھی اپنے ہیں, تو ہمیں تو کچھ ہوگا نہیں. اور آپ دیکھیں گے جو سی ڈی اے وہ تو ایک کمیشن سے لوگ پاس ہو کر آتے ہیں, ان کو جاب ہونی چاہیے, ملنی چاہیے. لیکن ہوتا کیا ہے جو ریٹائرڈ افسران ہوتے ہیں وہی آتے ہیں, وہی سسٹم چلاتے ہیں. اگر وہی سسٹم چلائیں گے تو ان کو یہ معلوم ہے کہ ہمارے خلاف تو کچھ ہوگا نہیں. اگر کوئی ہمارے خلاف بولے گا یا تو ہم تو اس کو پہلے تو ایسے سمجھائیں گے, اگر نہیں تو پھر وہ تو مسنگ پرسن کی لسٹ میں آ جائے گا, پھر تو ان کا اللہ ہی حافظ ہے. تو یہ نہیں ہونا چاہیے. اگر کرتے ہیں اس طرح تو آپ کی جو میڈیا ہے اور ہم جیسے جو وکلا لوگ ہیں ان کے خلاف ہم آواز اٹھائیں. اگر ہم آواز اٹھائیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ ان کا یہ جو دور ہے, ان کا جو سامراجی یہ سسٹم ہے, ان کی جو ایک سوچ ہے, انشاءاللہ تعالیٰ ود ان 2 or 3 ایئرس میں ختم ہو جائے گی انشاءاللہ. بالکل ٹھیک ہے, آپ نے صحیح نشاندہی کی ہے کہ یہ چیز ضروری ہے کہ کوئی بھی شخص جو ہے وہ اپنے آپ کو قانون سے بالاتر نہ سمجھے, چاہے کسی بھی ادارے کسی بھی محکمے میں کام کرتا ہو. اور افسوس کے ساتھ کہنا یہ پڑتا ہے کہ یہاں پہ بات ہوتی ضرور ہے رول آف لاء کی. بڑی اچھی بات نثار بھائی نے ابھی کہی ہے کہ جس چیز کی سب سے زیادہ ضرورت ہے وہ قانون پر عملداری کی ضرورت ہے, اور پھر اس چیز کی کہ اکاؤنٹیبلٹی جہاں پر ہوگی وہاں پر پھر اس طرح کے واقعات نہیں ہوں گے جس کی ابھی نشاندہی کی جا رہی ہے. اس کے بارے میں تفصیلاً ابھی آپ کو کچھ دیر بعد آگاہ کریں گے کہ سارا معاملہ ایکچولی ہے کیا اور کیوں یہ سب کچھ ہو رہا ہے. ہم سمجھتے تھے ایک شہر کراچی کے اندر ایسی صورتحال ہے کہ یہاں پہ جو ادارے موجود ہیں ان کے اندر صرف کرپشن ہو رہی ہے, یہاں وفاق کے اندر اور کیپٹل کے اندر جب اس طرح کے واقعات ہوں گے تو پھر حکومت کیا کرے گی اور اس کے اوپر کیا ایکشن لے گی, یہ سمجھنے کی کوشش کریں گے. فہیم احمد صاحب تشریف فرمائیں. فہیم احمد صاحب, فہیم شیخ صاحب, فہیم احمد شیخ. تو فہیم شیخ صاحب یہ فرمائیے گا کہ یہ سوشل ورک آپ کر رہے ہیں, کیسے اس طرف آئے, کیسے خیال آیا, کیونکہ یہاں تو بہت سارے مسائل ہیں. شہر کراچی کی اگر بات کی جائے تو کیسے خیال آیا کہ اس طرف آئیں اور سوشل ورک کریں؟
یاسر بھائی یہ جو آپ نے سوال کیا ہے کہ کیسے آئے، یہ تو اس میں تو بہت سارے آپ کے سوالات آ جاتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. کہ اگر ہم اس میں اگر ہم بات کرنا شروع کریں تو سمجھ لیں کہ ہمارے 2-3 پروگرام ختم ہو جائیں گے، لیکن یہ ٹاپک ختم نہیں ہوگا. جو ہمارے ملک کے حالات، جو ہمارے ملک کے معاملات، جتنی غربت، جتنی چیزیں اس ٹائم آپ کے سامنے ہی ہیں، تو اس پہ تو پورا پروگرام ہی ہو جائے گا ہمارا. ٹھیک ہے. آپ کو کس چیز نے جو ہے وہ اس طرف راغب کیا؟ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ چیز وجہ بنی ہے یا یہ مسئلہ وجہ بنا ہے؟ کوئی خاص مسئلہ یقیناً ہوگا جس کو دیکھتے ہوئے آپ جو ہے وہ اس طرف آئے اور لوگوں کی فلاح پہ آپ نے کام کیا. یاسر بھائی یہ تو دیکھیں بچپن سے ایک عادت ہوتی ہے. اسکول میں، اسکول سے جب عادت شروع ہوتی ہے کہ آپ نے اسکول میں کوئی آپ کے دوست کوئی لنچ لے کے نہیں آیا، کوئی کچھ لے کے نہیں آیا، تو اس کے ساتھ آپ نے شیئرنگ شروع کری. پھر آپ بڑے ہوتے ہیں، پھر آپ کالج لائف میں جاتے ہیں، اور یہ جو 2004 کا جو زلزلہ آپ کو یاد ہے، 2005 میں، اس میں سمجھ لیں ایک عجیب الگ ہی کیفیت ہو گئی تھی نا اس میں. تو ہماری اس ٹائم مجھے بہت شوق، یعنی چل تو رہا تھا، تو فخر عالم بھائی کے ساتھ ہماری ٹیم بنی تھی جو پی ایف میوزیم سے ہم لوگ کام کر رہے تھے. تو بس وہ ہوا. اس کے بعد پھر جب اب وہاں سے ہم لوگ آئے تو بس ایک اپنے آپ کو ہم نے پھر اس میں لگا لیا کہ نہیں یار، لوگوں کے لیے جینا ہے. بہت خوب، بہت اچھی بات ہے. اور یہاں پہ ایک انسان ہوتا ہے جس کو اپنا ایک آئیڈیل بنا لیتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. تو ہم نے جو میرے دل میں، میرے اس میں عبدالستار ایدھی صاحب ایک جو نام ہے وہ کسی تعریف کا محتاج نہیں ہے، کہ جن کے پاس آپ کے سامنے ہزاروں ایمبولینس ہیں، ایئر ایمبولینس ہیں، اور ماشاءاللہ اللہ نے ان کو بہت نوازا ہے، لیکن ان کی سادگی آپ دیکھ لیں. کمال سادگی. بالکل ایسا ہی ہے. بس اسی چیز کو لے کے ہم چلیں. اور اس لیے اگر ہم کام شروع کرتے ہیں، بہت سے ادارے کام کر رہے ہیں، تو ہم ان کی طرح بہت بڑے، بہت ہمارے پاس فنڈنگ تو نہیں ہے، لیکن ہماری سوچ جو ہے کہ یہ کام کرنے کی ہے. بالکل ٹھیک ہے. اور ہمارا آپ کے چینل سے میں یہی اپنے تمام دوستوں کو، بھائیوں کو میسج دوں گا کہ ہر بندے کو یہ کام کرنا چاہیے. بالکل ٹھیک ہے. اس لیے جس طرح کی غربت، جس طرح کے معاملات اس ٹائم ہمارے شہر میں، کورونا، لاک ڈاؤن اور اس معاملات سے نوکریاں نہیں ہیں، ساری چیزیں نہیں ہیں، تو ہم کو ہر کسی کو آگے بڑھنا ہے. اور ہر کسی کو اپنے، میں یہ نہیں کہتا یار آپ فلانے کو ڈونیشن دو، آپ فلانے کو ڈونیشن دو، آپ نہیں دو یار، نہیں دو، کسی کو نہیں دو آپ. ٹھیک ہے، آپ جہاں رہتے ہو صرف آپ اپنے علاقے میں آپ دیکھ لو، آپ اپنے پڑوس میں دیکھ لو. جس طرح آپ نے صحافی بھائی ہیں، تو میرا بھی اس سے بہت پرانا رشتہ رہا ہے صحافت سے. تو میرے بہت اچھا، بہت پیارا دوست ہو میرا پڑوسی فہیم مغل، جیسے ایک نام آپ نے سنا ہوگا، جنہوں نے ابھی حال ہی میں خودکشی کی ہے ایکسپریس کے. میرے بھی رہائش شدیری 16 نمبر میں ہے. لیکن وہ اس بندے نے آج تک کبھی محسوس ہی ہونے نہیں دیا. کس تکلیف سے گزر رہا تھا وہ، کس تکلیف سے گزر رہا تھا. کیا اس کے ساتھ وہ ایک نیوز میں وہ تھے، اینکر تھے، پھر انہوں نے رکشہ شروع کر دیتے، لیکن جب کبھی محلے میں آمنا سامنا ہوتا تھا بہت خوش اخلاقی سے ماشاءاللہ. بالکل ایسا ہی. لیکن پتہ ہی نہیں چلا کہ یار کہ وہ اتنا وہ بیچارہ. ٹھیک ہے. اچھا فہیم صاحب، گفتگو جاری رکھتے ہیں. ایک بڑا تکلیف دہ اور ایک بڑا افسوسناک واقعہ یہ ابھی پیش آیا ہے جس کی ابھی انہوں نے نشاندہی کی ہے. اس کے اوپر بات کرنا ضروری ہے. ایک الگ نوعیت کا مسئلہ ہے. کچھ دیر پہلے بات ہو رہی تھی جناب اسلام آباد کے حوالے سے، اور سی ڈی اے کے حوالے سے بات کر رہے تھے کہ ادارے میں موجود جو لوگ ہیں، چند افسران کی وجہ سے ادارے کی ساکھ متاثر ہوتی ہے. اس بارے میں تفصیل سے بتائیں گے ملک احتشام فاروق صاحب، اسلام آباد میں K21 نیوز کے نمائندہ ہیں، ہمارے رپورٹر ہیں. ان سے ہم اس بارے میں بات کریں گے. تھینک یو سو ویری مچ. بہت شکریہ ملک احتشام پروگرام میں وقت دینے کے لیے. آپ میری آواز سن سکتے ہیں؟ جی سر، تھینک یو سو مچ فار ٹیکنگ می. اچھا جی، پروگرام. جی سر، میں سن رہا ہوں. ملک احتشام، یہ فرمائیے گا کہ یہ سارا واقعہ کیا ہے، کس نوعیت کا ہے؟ ابھی کچھ دیر پہلے بات ہو رہی تھی، ہم اداروں کی کریڈیبلٹی کے حوالے سے بات کرتے ہیں. اب یہاں تو صورتحال بہت زیادہ ابتر ہے، لیکن ہمیں یہ توقع نہیں تھی کہ اسلام آباد جیسے پاکستان کے کیپٹل میں، اور وہاں پر ایک بہت بڑا اور ایک بڑے اہم ذمہ داری جس ادارے کی ہے، سی ڈی اے کی، وہاں پر اگر اس طرح کا واقعہ ہوگا کہ اپنے من پسند لوگوں کو ٹھیکے دیے جائیں گے، اور جب اس چیز کی نشاندہی کی جائے گی، اس کے بعد پھر جب آپ نشاندہی کرتے ہیں تو آپ کو ہی تشدد کا نشانہ بنایا جاتا ہے، آپ ہی زیر عتاب آتے ہیں. یہ سارا سلسلہ کیا ہے؟ ذرا تفصیلاً ہمیں آگاہ کریں. سر ایسا ہے کہ ہم تو دیکھتے رہتے ہیں، جیسے کراچی میں ہیں تو آپ اگر اس
लिहाज से देखें तो यहाँ पे इस्लामाबाद में, क्योंकि CDA कैपिटल का एक बहुत बड़ा इदारा जी बिल्कुल यहाँ पे, तो ये एक करप्शन का गढ़ बन चुका है। अच्छा। यहाँ पे जितने अच्छे अफसरान हैं, अगर वो कुछ अच्छा करना भी चाहें तो उनको काली भेड़ें यहाँ पे वो काम नहीं करने देती हैं। ये वाकया इस तरह से रुनुमा हुआ कि ऑलमोस्ट 2 और 3 डेज अगो मैंने एक न्यूज ब्रेक की कि इस तारीख को 29 को टेंडर होंगे और वो पूल होंगे, उसमें कंपटीशन नहीं होगा, मनपसंद बंदों को दे दिया जाएगा। अच्छा। तो वो एक प्री प्लान था कि हम साफी वहाँ पे गए और हमारे साफियों के साथ वहाँ पे क्या बर्ताव हुआ। फिर मैं खुद K21 का इस्लामाबाद से नुमाइंदा हूं, मुझे तशद्दुद का निशाना बनाया गया, कैमरे तोड़ दिए गए वहाँ पे, और उसके बाद फिर जो जितने भी वहाँ पे थे उन्होंने वहाँ पे ऐसे किया कि फौरन से पहले अपने गुंडों को बुला के एक खातून के थ्रू उन्होंने साफियों के ऊपर तशद्दुद करवाया। अच्छा। उसके बाद मेरी बात हुई चेयरमैन CDA आमिर साहब से जी, जो कि एक बहुत अच्छे ऑफिसर हैं, इस्लामाबाद के चंद गिने चुने अच्छे अफसरान में आते हैं। ठीक है। लेकिन उन्होंने भी अभी तक इसके ऊपर कोई एक्शन नहीं लिया, तो हम उम्मीद करेंगे। अच्छा मलिक एहतेशाम, ये फरमाइएगा कि अब ये तो एक बाकायदा एक पुलिस केस है, तो आपने इसके ऊपर क्या किया, और अगर आपकी किसी हायर पुलिस ऑफिसर से या किसी ऑफिशियल से अगर इस हवाले से बात हुई है तो उनका क्या कहना है, क्योंकि ये तो एक बहुत जी सर वहाँ पे ना एट द स्पॉट हम लोग 15 के ऊपर कॉल करते रहे। यहाँ पे हमारा थाना लगता है शालीमार, क्योंकि बाकी मीडिया पर्सन भी थे, उन्होंने भी अपने नंबर से कॉल की, तो वो आगे से हमें पैगाम या मैसेज आया कि हम किसी ने कहा हम सुप्रीम कोर्ट पेश होने के लिए आए हुए हैं। अच्छा। किसी ने बोला हम हाई कोर्ट में हैं, हम अभी आ रहे हैं, हम ये आ रहे हैं। अच्छा। क्योंकि एज यू नो कि वो CDA चेयरमैन कमिश्नर इस्लामाबाद भी है माशाल्लाह, वो बड़े अच्छे अफसर हैं, उन तक ऐसी बातें पहुंचने नहीं दी जाती। तो हम उम्मीद करेंगे कि इन काली भेड़ों को इंशाल्लाह CDA चेयरमैन यहाँ से निकालेंगे, और ये काली भेड़ें जो ठेकेदारों की सूरत में एक बिल्कुल उन्हें अपना ग्रुप ग्रोह बनाया हुआ है, ब्लैकमेल करते हैं वो, और टेंडर कंपटीशन नहीं होने देते, पूल करते हैं, पहले से सेटलमेंट करते हैं मैनेज करके, और वो आगे जाके इन्हीं काली भेड़ों के साथ मिलके वो खुद ले लेते हैं टेंडर। बिल्कुल ठीक है। और इसका क्या SOPs इसकी क्या हैं? अमूमन होता तो ये कि पहले अखबार में इश्तिहार दिया जाता है जिसके लिए कानूनी तौर पर पाबंद हैं, यहाँ तो कानून की भी वायलेशन हो रही है, इसके ऊपर तो बाकायदा एक केस जो है वो तैयार करेंगे हम, ज़ाहिर है क्योंकि मामला ऐसा है, उसमें फिर आप हमारी टीम को जो है वो जी यहाँ पे ना समझ ले आपके करोड़ों की नहीं अरबों की एक जो है ना यहाँ पे ये रिश्वतखोरी कह लें आप, रिश्वततानी कह लें, या कोई भी जो है ना यहाँ पे अरबों रुपया गबन किया जा रहा है, खुद बुर्द किया जा रहा है, वो इस तरह से किया जा रहा है कि एड्स आते हैं अखबार में। जी। लेकिन अपने यहाँ पे जो काली भेड़े हैं वो मनपसंद लोगों को पहले से एडवांस में काम पे लगा देते हैं। अच्छा। वो काम करते हैं, फिर जिस दिन टेंडर होता है उस दिन उनके अपने मनपसंद लोगों के अलावा किसी को टेंडर नहीं डालने दिया जाता। अच्छा। हाँ ज़ाहिर है वो नहीं, नाम ही नहीं डाल सकते। सही नाम नहीं, वो देते ही नहीं है, टेंडर पेपर्स नहीं देते हैं। वो फुटेजेस है हमारे पास, इंशाल्लाह हम K21 के ऊपर आज ऑन एयर करेंगे। जरूर करेंगे। तो वो करेंगे। तो ये एक बहुत बड़ा स्कैंडल है जिसके ऊपर K21 का मैं शुक्रिया अदा करूंगा, उन्होंने मुझे मौका दिया, फ्री हैंड दिया, मैंने इन्वेस्टिगेट किया फॉर मोर देन 2 मंथ्स। बिल्कुल ठीक है। उसके बाद हम लोग इस नतीजे पे पहुंचे हैं कि ये काली भेड़ें किसी को भी यहाँ पे काम नहीं करने दे रही हैं, और जितने भी ठेकेदार हैं उनमें बहुत सारे ऐसी काले भेड़े हैं जो पैसे वाले आदमी हैं, वो हर आदमी को पैसा दिखा के वो इन CDA के मुलाजमीन में भी जो काली भेड़े हैं उनको खरीद लेते हैं। बिल्कुल ठीक है। मलिक एहतेशाम, आप इसी तरह काम अपना जारी रखें, इसी तरह ऐसे लोगों को बेनकाब करते रहें, और जहाँ तक कानून की बात है उसमें जो लीगल असिस्टेंस है वो देंगे, ज़रूरत भी है इस चीज़ की, और क्योंकि इदारे को भी निशाना बनाया गया, साफियों को भी निशाना बनाया गया, और ऊपर से आपने कितना बड़ा काम किया, करप्शन को आपने बेनकाब किया, तो ये तो बड़ा मुश्किल काम है यकीनन। मलिक एहतेशाम बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो वेरी मच। इसके ऊपर मजीद भी आपसे जो वो बात करेंगे, इस पर तफसीलन गुफ्तगू आपसे जो हमें करनी है, ख़ासतौर पर ऐसे लोगों के नाम भी अब सामने आने चाहिए मीडिया के ऊपर, यकीनन ऐसे लोगों के नाम भी सामने आएंगे। निसार भाई फरमाइए, ये सूरत हाल है जिसके बारे में मलिक एहतेशाम अभी हमें बता रहे थे। जी
मलिक इत्तेशाम को मैं मशवरा दूंगा। सबसे पहले ये है कि जो बड़े लोग होते हैं, जिनके पास पैसे भी होते हैं, ताकत भी होती है, वो क्या करते हैं, अंदर से मामले को दबा कर ख़त्म कर लेते हैं, ठीक है ना। जी, जी। तो अभी ये जैसे भाई ने बताया कि हमने एडीए का जो सीडीए का चेयरमैन थे उससे भी हम कांटेक्ट करने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन कांटेक्ट करने नहीं दिया जा रहा था। और इसमें अभी इसको क्या करना है, हमारे भाई को यहाँ जो इनके साथ है उनको क्या करना है, अभी वो एफआईआर के लिए कोशिश करें, क्योंकि यहाँ पर वायोलेशन ऑफ लॉ हुई है। जहाँ पर भी कोई बिड होती है, ठीक है ना, बिड उसको कहते हैं, वो पब्लिक होनी चाहिए, कानून ये कहते हैं, ठीक है ना, सबको मौका देना चाहिए, क्योंकि ये एक अवामी काम होता है ना, हुकूमती काम होता है और गवर्नमेंट का काम होता है। तो गवर्नमेंट को कानून ये कहता है कि जिस पार्टी से आपको ज्यादा बेनिफिट मिले आप वो बिड, वो टेंडर उसको आप दें। तो इसके लिए एडवर्टाइजमेंट होती है, अखबारों में इश्तिहारात वगैरह आते हैं, टेलीविजन पर आते हैं, ये कानून का हुक्म है, कानून कहता है। लेकिन हमारे पास कानून होते हैं लेकिन अमल नहीं होता। तो इन्होंने एक वायोलेशन ऑफ लॉ की है, इस पर भी इनके ऊपर एक सेपरेट अलग केस बनेगा। बिल्कुल ठीक है। और दूसरा पाकिस्तान पिनल कोड का आपने नाम सुना होगा, उस पर भी इनके ऊपर एफआईआर होगी, क्योंकि वहां पर एक चैप्टर है इलीगल ग्रेटिफिकेशन टू पब्लिक सर्वेंट। जो पब्लिक सर्वेंट हैं वो इलीगल ग्रेटिफिकेशन यानी जो इस तरह के काम करते हैं जिसमें पब्लिक इंटरेस्ट को नुकसान हो और गवर्नमेंट को नुकसान पहुंचाया जाए, तो उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। तो अभी ये तो है तशद्दुद की बात। ये जो भाइयों के साथ एक प्राइवेट जो ऑफेंस हुआ है, तो इनके लिए वो एफआईआर करवाने के लिए जाएं। अगर एफआईआर नहीं हो रही, उनका इतना सोर्स है, तो वो क्या करें, एक रिटन एप्लीकेशन दें एसएसपी को वहां पर जो है, और उसके बाद वो 22A की एक एप्लीकेशन होती है, वो सेशन कोर्ट वहां पर जो है उसको वो फाइल करेंगे, जिसको वो कंप्लेंट कहते हैं, जाएगा ताकि एफआईआर हो सके। तो उसके बाद जब वो कोर्ट में मामला आ जाएगा तो मेरे ख्याल में ज्यादा हाईलाइट भी होगा और उनके ऊपर प्रेशर होगा कि भाई अभी ये हमें छोड़ेंगे नहीं, अभी तो कुछ करना है। बिल्कुल ठीक है। तो इसके लिए बाकी ये जो सीडीए का जो मामला है, केडीए में हमारे जो सीनियर थे जिसके साथ हम काम करते थे, वो उनके लीगल एडवाइस होते थे, हमें ये पता है वो किस तरह काम करते हैं। वो तो इसके ऊपर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान गुलजार अहमद भी बार बार वो कह चुके हैं कि भाई हमें केडीए की कारकर्दगी से मुतमईन नहीं है। और वो क्या करते हैं हमें जो पता है, वो एक तो आप यासर भाई हैं, आपने कोई प्लाट खरीद किया, ठीक है ना, ये केडीयू वालों का मैं काम आपको बताता हूँ, एक जो छोटा सा काम, आपने प्लाट खरीद किया, वो क्या करते हैं कि जाहिरन आपको उसके डॉक्यूमेंट भी देते हैं, लेकिन करते क्या है, वो जो रेवेन्यू वाले होते हैं, क्योंकि वो एक अलग इदारा है ना, फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू वाला या प्रोविंशियल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू वाला एक अलग इदारा है, तो वो क्या करते हैं, उनसे मिलकर वो किसी और को वो प्लाट दे देते हैं या किसी और को प्लाटों के एवज वो बड़े पैसे लेते हैं। ठीक है। अच्छा निसार भाई, सॉरी आपको यहाँ पर मुझे रोकना होगा, एक ब्रेक के लिए कहा जा रहा है, एक छोटी सी ब्रेक लेकर आते हैं, वापस जब आएंगे तो ये सिलसिला हमारा जारी रहेगा, मजीद कुछ मामला हैं जिसके ऊपर गुफ्तगू करेंगे। आप देखते रहिए प्रोग्राम गुड मॉर्निंग कराची। प्रोग्राम में आपको एक दफ़ा फिर खुशामदीद कहेंगे। ब्रेक पे जाने से पहले जनाब गुफ्तगू जारी थी, बात हो रही थी कुछ मसाइल के हवाले से, और इदारों के अंदर जो करप्शन है उसकी निशानदेही कुछ देर पहले की गई है। मज़ीद इसके ऊपर गुफ्तगू करेंगे और दीगर मामलात और मौज़ूआत हैं जिसके ऊपर बात करना ज़रूरी है। मौजूद मेहमान यहाँ पर फ़हीम शेख साहब तशरीफ़ फरमाएँ, एक सोशल एक्टिविस्ट है हमारे साथ, और यहाँ पर कुछ देर पहले उनसे हम गुफ्तगू कर रहे थे उनके काम के हवाले से, और ये सोशल वर्क है इसके हवाले से बात कर रहे थे। अभी सोशल वर्कर की जो अहमियत है या सोशल वर्क है इसकी बहुत ज़्यादा बढ़ गई, और इसकी ज़रूरत भी हमें बहुत ज़्यादा पेश आई, ख़ास तौर पे जब कोरोना वायरस जब आया पूरी दुनिया में, उसके बाद जो पसमानदा और गरीब ममालिक हैं पाकिस्तान जैसे, वहाँ पर इसकी वजह से हमने देखा लोगों ने बहुत ज़्यादा सफ़र किया। कुछ देर पहले आपने एक साफ़ी का तस्करा किया सोशल मीडिया पर, आजकल उसके बारे में बड़ी बात हो रही है। ये एक कहानी है, एक वाक़या है जो सामने आया, इससे पहले लातादाद ऐसे वाक़यात हैं जिसमें ख़ुदकुशी नहीं हुई, लेकिन लोग इलाज ना होने की वजह से, माली हालत बेहतर ना होने की वजह से, बच्चों ने उनके जान दी, घर में उनके नुकसानात हुए, माँ बहन बीवियाँ बेटियाँ सभी इसके उसमें आए हैं, लेकिन किसी के ऊपर कोई असर इसका नहीं पड़ा। मैं चाहूँगा इस हवाले से थोड़ा सा बताइए कि क्या करने की ज़रूरत है। जी यासिर भाई, देखें इस हवाले से
جس طرح بھی میں نے تھوڑی دیر پہلے کہا تھا کہ لوگوں نے دسترخوان لگائے ہوئے، لوگوں نے راشن بانٹ رہے ہیں، لوگ بہت اچھی بات ہے، ہر طرح سے کام ہو رہا ہے، لیکن فہیم مغل بھائی جیسے جو لوگ ہیں وہ کسی کیا کہ ہاتھ نہیں پھیلاتے، وہ اپنے پڑوسی کو بتا بھی نہیں سکتے. ہم نے جو اپنے علاقے میں، اپنے محلے میں، اپنی گلی میں فہیم مغل بھائی جیسے لوگوں کو دیکھنا ہے. جی بالکل ٹھیک کہ ایسے کون لوگ دیکھیں، اور یہ وہ لوگ ہیں کہ اگر آپ ان کو، اگر آپ پہچان جاتے ہیں، آپ بتا دیتے ہیں اور آپ کہتے ہیں یار فلانی جگہ سے آپ کو راشن کا بیگ مل جائے گا، وہ جائے گا نہیں جائے گا. بالکل. تو ان کو اگر دینے کے لیے، ان کی مدد کرنے کے لیے آپ نے پہلے ان کے ساتھ دوستی یاری بڑھانی پڑتی ہے، ان سے ایک اچھا ماحول بنانا پڑتا ہے. اور میں کہتا ہوں کہ یار یہ کام لازمی نہیں کوئی ویلفیئر سوسائٹی کرے، یہ بندہ ہر کام کر سکتا ہے. اگر آپ اپنے گھر میں کوئی لازمی 2 ٹائم 3 ٹائم تو ہر گھر میں کھانا بنتا ہے، آپ اپنے پڑوسیوں کو 1 ٹائم بھجوا دیں، بھجوا سکتے ہیں. بالکل. اگر آپ اپنے گھر کا راشن کا لا دیں، آپ کو پتہ ہے یار اس کے یہ چیز نہیں ہے، آپ اس کے لیے 1 کلو گھی، 1 کلو چاول، 1 کلو احساس ہونا چاہیے کہ آپ اس کے گھر میں پہنچا دیں. آپ اپنا گھر کا بنا ہوا کھانا آپ اس کے گھر میں پہنچا دیں. اور میں یہ کہوں گا کہ جو ہمارے صاحب حیثیت لوگ ہیں، صرف ان سے یہ گزارش ہے کہ وہ اگر یاسر بھائی اگر فی بندہ، ایک بندہ اگر 5 گھر کی بھی صرف ذمہ داری لے لیتا ہے نا راشن کے بیگ کی، بالکل ٹھیک ہے، لے سکتے ہیں، بالکل آرام سے لے سکتے ہیں، 5 گھر کی لے سکتے ہیں. تو میں کہتا ہوں کہ جو فہیم شیخ یہ سوچ لے کے نکلا ہے کہ آج میرے ساتھ 2 ہاتھ ہیں، پھر 10 ہاتھ ہوں گے، پھر 20 ہاتھ ہوں گے، 50، اس طرح اگر ہمارے پاس 5 لاکھ اگر ہمارے ہاتھ یہ جڑ جاتے ہیں، ہماری چین یہ بڑھ جاتی ہے، تو مجھے اتنا انشاءاللہ پتہ ہے کہ کوئی بھوکا نہیں سوئے گا. بالکل ٹھیک ہے. اور ابھی ہم نے یہ ٹیمیں اپنی اس پہ کام کرنا شروع کر دیا ہے کہ جو سفید پوش لوگ ہیں جو نہیں کرتے، ابھی سب سے پہلے میں نے 2 علاقے شروع کیے جو اپنی میری ٹیمیں کام کر رہی ہیں. تو انشاءاللہ 2 سے پھر 3 علاقے، 4 علاقے، پورا کراچی اور ہمارا ہے پورا پاکستان. کیا ہمیں تو ہماری کوشش ہے کہ ہم پورے ملک میں کام کریں گے کہ ہر جگہ غربت ہے، کورونا، لاک ڈاؤن، بے روزگاری، بہت معاملات. اور آپ کے سامنے جبکہ آپ کو ایک اور چیز بتاتا چلوں، میں خود جی ایف ایس بلڈر میں جاب کرتا ہوں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. ٹھیک ہے نا، میں جاب کرتا ہوں اور میرے ساتھ جو ٹیم ممبر ہیں وہ بھی سارے جاب والے ہیں. کوئی کاروباری نہیں ہے، کسی کا کوئی بہت ہائی فائی لیول گھر سے تعلق نہیں ہے، ہم سب جاب والے لڑکے ہیں. اور ہم یہ سوچ لے کے نکلے کہ بس کام کرنا ہے، لوگوں کے لیے جینا ہے. اور اپنے ساتھ کتنے لوگوں کو ملایا ہے، کتنی ٹیم تیار کی ہے، کیسے سلسلہ آگے بڑھا، یہ بھی ذرا بتائیے. سر زیب النساء ویلفیئر فاؤنڈیشن جو ہے وہ میری ماں کا نام ہے. ٹھیک ہے. اور ہم یہ سوچ لے کے نکلے ہیں، ماشاءاللہ ہمارے پاس اس ٹائم جو تقریباً 25 سے 30 جو ہمارے لوگ ہیں، جس میں ایک 8 سال کا بچہ بھی ہے اور ایک 55 سال کے شخص بھی ہیں. ٹھیک ہے نا، ہر عمر کا ہر اس کا بندہ ہے. تو ہم اپنی اس دائرے کو اور بڑھا رہے ہیں کہ ہمارے والنٹیئرز جتنے سے جتنے زیادہ سے زیادہ ہوں گے تو ہم اس سے زیادہ ہم کام کر سکیں گے. بالکل ٹھیک ہے. تو ابھی ہمارا کام اسی پہ چل رہا ہے کہ لوگوں کو دیکھیں، لوگ جائیں. اور سب سے مین چیز، میرے پاس کوئی چیز آتی ہے تو اس کا سروے میں خود کرتا ہوں. ٹھیک ہے. رمضان ڈرائیو آپ کے ماشاءاللہ چینل سے ماشاءاللہ 4 پروگرام میرے لائف ہوئے تھے، ڈیلی کے 1000 سے 1200 لوگوں کے ڈیلی کے افطاری کا تھا. پھر کچھ بچوں کی شادی کے معاملات تھے، پھر راشن کے بیگ کے معاملات تھے. اللہ پاک نے ہر چیز بہت اچھے طریقے سے کرائی. بالکل ٹھیک ہے. یعنی میں یہ سوچتا تھا کہ یار اپنے ٹیم کے ساتھ بیٹھ کے یار یہ ہم نے لے لیا ٹارگٹ، یہ کریں گے کیسے. صرف میرے کو یہ جذبہ ہوتا تھا کہ لڑکوں کو ہوتا تھا فہیم بھائی آپ کر جاؤ گے، ہمیں پتہ ہے آپ کر جاؤ گے، انشاءاللہ آپ قدم اٹھا کر جاؤ گے. اور میرے رب نے اس طریقے سے میرے کام نکالے کہ ہمیں نہیں پتہ چلا. بالکل ٹھیک ہے. بہت خوب. اور یہ ہر کسی کو کرنا چاہیے یاسر بھائی، تاکہ یہ کہ اگر ہم سب آگے بڑھیں گے اور اپنے اندر ایک جذبہ رکھیں گے تو مجھے انشاءاللہ اتنا پتہ ہے کہ ہم بہت اچھا کام کریں گے اور ہر گھر تک ہماری مدد پہنچ سکتی ہے. اگر کوئی ایک بندہ بولے دنیا کا امیر ترین انسان کہ میں غربت ختم کر دوں گا تو نہیں ہو سکتی، نہیں ہو سکتا، ممکن نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے. ممکن نہیں ہو سکتی. اس کے لیے ہم سب کو آگے بڑھنا ہے، ہم سب نے کام کرنا ہے اور ہم نے ایک چین بنانی ہے اور اس چین بنا کے پورے کراچی، پاکستان، پورے ملک میں ہم نے کام کرنا ہے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا، ایک چیز جس کے اوپر آج کل ہم بہت زیادہ زور دے رہے ہیں وہ یہ کہ تربیت کا بڑا فقدان نظر آتا ہے. آپ نے کہا میں اسکول کے زمانے سے مجھے شوق ہوا اور میں وہاں سے یہ چیز میرے سامنے آئی ہے. کیا سمجھتے ہیں
کہ نصاب میں یہ چیز باقاعدہ شامل ہونی چاہیے کہ جس میں باقاعدہ تربیت کی جائے، بچوں کو خاص طور پہ اس طرف راغب کیا جائے کہ ایک دوسرے کی مدد کیسے کرنی ہے، اور اگر کوئی مشکل وقت آتا ہے اگر سوسائٹی کے اوپر تو اس میں آپ کو کس طرح کام کرنا ہے. کیا آپ کے خیال میں چیز شامل؟ ظاہری طور پہ تو یہ چیز کہیں نہ کہیں شامل ہے، لیکن عملاً اس کے اوپر کام نہیں ہوتا، یعنی کہ تربیت اس کے اوپر باقاعدہ نہیں دی جاتی. یہ فرمائیے گا کتنی ضرورت ہے اس چیز کی؟ سر دیکھیں، اس میں لازمی ہمیں بچپن سے اپنے بچوں کو سکھانا چاہیے کہ شیئرنگ سیکھو. بالکل شیئرنگ سیکھو، بہت اچھی بات بچپن سے. اور اگر آپ میرے پیج پہ جائیں، جی میرا 10 سال کا نام سے بنا رکھا ہے زیب النساء ویلفیئر فاؤنڈیشن. اچھا، زیب النساء ویلفیئر 10 فاؤنڈیشن. سال کا بیٹا ہے میرا، 11 سال کی بیٹی ہے. ماشاءاللہ. اور میرے ہر ایونٹ میں میں چاہے وہ ہب ڈیم پہ کھانا بانٹنے جاؤں، میں چاہے الیاس گوٹ میں گوشت بانٹنے جاؤں، میں چاہے دسترخوان پہ بیٹھوں، سب سے آگے، مجھ سے آگے میرے دونوں بچے دکھیں گے. ویری گڈ. یہ اور یہی چیز ایجوکیٹر میں دونوں بچے میرے پڑھتے ہیں، اور ان کے یہی پیج، یہی تصویریں دکھا کے مہینے میں 1 یا 2 بار ہم ان بچوں کو، اور دیکھیں یہ تصویریں دکھا کے ایک شوق پیدا کرنا ہوتا ہے، یہ ٹیچر کا کام ہوتا ہے. اور ماشاءاللہ ان کی ٹیچر کے جو گروپ بنا ہوا ہے اسکول کا، اس میں میں پوسٹ بھیجتا ہوں، تو وہ ماشاءاللہ وہ بچے دکھا کے دوسرے بچوں کو بھی کہ آپ لوگ بھی کام سیکھو، آپ لوگ بھی کام سیکھو. تو میں کہتا ہوں کہ یہ ہمیں ہر اسکول میں یہ چیز بچوں کو بچپن سے سکھانی چاہیے، اور سب سے پہلے گھر کے جو ماں باپ جو ہوتے ہیں وہ ان کو یہ بریفنگ دیں گے. بالکل ٹھیک ہے. وہ دیں، وہ شیئرنگ کرنا سکھائیں، تاکہ بچپن سے جب ایک عادت آتی ہے نا تو بڑے ہو کے وہ خود اور جذبہ بڑھ جاتا ہے اور عادت بڑھ جاتی ہے. بالکل ٹھیک ہے آپ نے. اور پھر سماج میں ایسے ہی جو بچے ہیں یا شہری ہیں، پھر وہ اس کے بہتری کے لیے کنٹریبیوٹ کرتے ہیں، تو یہ گراس روٹ پہ یعنی کہ بالکل نچلی سطح سے یہ کام کرنا ضروری ہے. جیسے یہ فہیم شیخ صاحب یہاں پر ہمارے سامنے ایک مثال ہیں، اور اس طرح کئی دیگر مثالیں ہیں جو بچپن سے ہی اس کام کی طرف آئے اور پھر جا کر دیکھیں. یہ بھی ایک انہوں نے بتایا کہ یہ عذر نہیں ہے کہ میں اگر کاروبار کرتا ہوں یا میں اگر ویل ٹو ڈو ہوں تو میں کار خیر کا کام کروں گا. کوئی بھی شخص یہ کر سکتا ہے، جس کی جتنی استطاعت ہے، جتنی اس کی سکت ہے، وہ ہی کام کر سکتا ہے. نثار بھائی یہ فرمائیے گا، ابھی کچھ دیر پہلے جس معاملے کے اوپر ہم گفتگو کر رہے تھے، اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کسی بھی معاشرے کے اندر جب ہم دیکھتے ہیں کہ اگر نظام کو درست کرنا ہے تو ایک انصاف کی قانون کی سب سے پہلے بالادستی ہو. اب یہ جملہ سنتے بہت آئے ہیں، لیکن عملاً اس کے اوپر کچھ نہیں ہوتا. کسی بھی ادارے کے اندر چلے جائیں، سب سے زیادہ جس چیز کی کمی نظر آتی ہے وہ اسی چیز کی کمی نظر آتی ہے، چاہے کوئی بھی یہاں کا ادارہ ہو، وفاق کے اندر ہو یا کہیں پہ بھی کوئی ادارہ موجود ہے. فرمائیے کیسے یہ چیز ممکن ہو سکے گی، کیونکہ یہ شاید ہماری تربیت میں یہ چیز شامل نہیں ہے. جی اس کے لیے سر سب سے پہلے جب ہم الیکشن میں آتے ہیں نا، جاتے ہیں ووٹ دینے کے لیے، صرف آدھے گھنٹے میں ہمیں جو فیصلہ کرنا چاہیے نا وہ اچھی طرح سے کرنا چاہیے. اگر وہ ہم فیصلہ ایک مطلب پورا 5 سال ہم جس طرح گزاریں وہ ہماری مرضی ہے. آپ کا کہنے کا مقصد یہ کہ دل پہ ہاتھ رکھ کے فیصلہ کریں، پیٹ پہ ہاتھ رکھ کر نہ کریں جس میں قیمے والا نام ہوتا ہے. جی بالکل بالکل. ویسے تو آج کل یہ ملک وغیرہ کوئی ہے، اس کا مطلب وائرل ہوا ہے ویڈیو، تو اس وقت ہم آدھے گھنٹے میں اگر کوئی ایسا فیصلہ کرتے ہیں، ایسے بندے کو ہم اوپر لے کر آتے ہیں، کیونکہ ہمارا جو سارا سسٹم ہے ان کے توسل سے آگے بڑھتا ہے. ہم جو ہمارے جو الیکٹیبل بندے ہوتے ہیں وہی کیا کرتے ہیں، لیجسلیشن بھی وہی کرتے ہیں، پھر انفورسمنٹ بھی وہی کرواتے ہیں، ایگزیکیوشن بھی ان کے توسل سے ہوتی ہے. اگر کہیں ناجائزی ہوتی ہے تو ہمارے آواز سے زیادہ ان کی آواز سنی جاتی ہے پارلیمنٹ میں یا کسی فلور پر. ہم اگر کسی اچھے بندے کو، جیسے بھائی نے بتایا کہ ویلفیئر، جس کے مائنڈ میں ویلفیئر ہو، لوگوں کی بھلائی کا سوچے، لوگ عوام کے مفاد میں وہ سوچے، کسی کو راضی کرنے کے لیے نہ سوچے، اپنے لیڈر کے لیے نہ سوچے، تو ہم اگر ان کو سلیکٹ کریں گے، الیکٹ کریں گے، تو میرے خیال میں اس میں ہمارا اچھا ہو جائے گا. تو اس کے لیے سب سے پہلے ہمارے نچلی سطح میں شعور کا ہونا ضروری ہے. ہمارے جو اچھے جیسے آپ کے میڈیا ہے یا جس طرح سر والوں کا ایک سسٹم ہے، وہ لوگوں کو اویئرنیس دیں گے، ان کو اپنے حقوق کے متعلق بتائیں گے، تو میرے خیال میں اس میں اچھائی ہوگی اور جو سارا سسٹم بگڑا ہوا سسٹم ہے وہ صحیح ہو جائے گا. میں نے پہلے بھی اسی پروگرام میں بتایا کہ جو ہمارے پڑوس ملک جو انڈیا ہے، وہاں پر جو کسان ہے، یہاں پر کسان کو تو کسی چیز کا پتہ ہی نہیں ہوتا، وہ مہینے کی جو تاریخ وغیرہ ہوتی ہے اس کا بھی پتہ نہیں ہوتا. لیکن وہاں کے جو کسان ہیں انہوں نے اپنی جو تحریک چلائی ہے وہ تحریک دہلی تک پہنچی ہے،
है, मुंबई तक पहुंची है, हर शहर में वो तहरीक का एक मतलब, और हुकूमत को घुटने टेकने पड़े। बिल्कुल बिल्कुल, और उनके जो मुतालबात थे वो हुकूमत पूरे करने पर मजबूर किया गया। तो यहाँ पर जैसे अभी आप देखेंगे जो यूरिया है वगैरह, इनकी अभी जो कीमत है वो एक जो 6,000 में मिलता था, अभी वो एक बोरी जो है वो 11,000 तक पहुंची है। तो किसान को किस तरह वो बेनिफिट मिलेगा, किस तरह वो मतलब फायदा लेगा, बच्चों को क्या देगा। जिस तरह भाई ने बताया, जो फहीम मुगल भाई, जो इस तरह के मामलात होते हैं, किसान अगर वो उनके ऊपर इतने कर्जे हो जाते हैं तो वो क्या करते हैं, पहले तो अपने बच्चों को नीचे फेंक देते हैं किसी दरिया में, किसी नहर में, क्योंकि उनसे वो देखना नहीं हो रहा होता है ना। फिर उसके बाद वो खुद भी खुदकशी कर लेते हैं, इतना बड़ा मतलब वो कदम उठाते हैं। तो हमें ये करना चाहिए, सबसे पहले अवेयरनेस लोगों में पहुंचानी चाहिए, उनमें इल्म के तवस्सुल से किसी और तरीके से अगर हम पहुंचाएंगे तो आगे जो लोग आएंगे इंशाल्लाह ताला अच्छे होंगे, तो वो मुल्क के और अवाम के लिए सोचेंगे, तो इसमें अच्छा हो जाएगा। इसके अलावा और कोई रास्ता नहीं मुमकिन नहीं है। बिल्कुल ठीक है। फहीम शेख साहब, आप ये बताइएगा आखिर में, अगर कोई पैगाम देना चाहते हैं जो प्रोग्राम देख रहे हैं, ख़ास तौर पे नई नस्ल जो आजकल है, सोशल मीडिया के ज़रिए उन तक पैगाम ज़रूर पहुँचेगा, क्या उनको मिसाल देना चाहेंगे, क्या पैगाम आज के लिए है, ये ज़रा फरमाइए। यासिर भाई, आपके इस चैनल से मैं तमाम अपने दोस्तों को, भाइयों को, बुज़ुर्गों को, बच्चों को, ख़वातीन को, बहनों को एक ही मैसेज दूंगा कि इस टाइम बहुत बुरे हालात हैं हमारे शहर कराची, पूरे पाकिस्तान के बहुत बुरे हालात हैं कि हम तो बाहर निकल रहे हैं, देख रहे हैं जो हालात चल रहे हैं, कि आप सिर्फ आप सोशल वर्कर बन जाओ। बिल्कुल ठीक है। लाजमी नहीं है कि उसके लिए आप बहुत अमीर हो, आपका कोई बैकग्राउंड होना चाहिए, नहीं, लाजमी नहीं है, नहीं है लाजमी। अगर आपके पास खवातीन के लिए कि अगर आप खाना बना रही हैं, आप अपने बच्चों के लिए, अपने मियाँ के लिए आप खाना बना रही हैं, आप अपने पड़ोस में खाना पहुंचा दें। आप देख लें कि 1-2 घरों में नहीं है, आप उधर पहुंचा दें। जो बच्चे अगर वो देख रहे हैं कि लंच बॉक्स लेके जाते हैं, वो अपनी क्लास में देखें कि कोई बच्चा लंच बॉक्स नहीं लाया और वो बहाना बना रहा है, नहीं मम्मा नहीं उठी, या नहीं यार मेरा आज लाने का मूड नहीं था, मेरा खाने। आप उसका क्या पता कोई मजबूरी के तहत नहीं लाया वो बच्चा लंच बॉक्स अपना साथ। तो शेयरिंग करें बच्चे। और जो जवान लोग हैं, लड़के हैं, दोस्त है, बाब है, वो तो उनका काम ही मोहल्ले में घूमना फिरना, खाना पीना, होटल पे बैठना, तो वो भी इस चीज को देखें और आगे बढ़ें कि यार हमारे गली में 4 फैमिली, 5 फैमिली, 6 फैमिली, कितनी फैमिली है जो इस तरह की है, वो खुद करें। नहीं कर सकते तो वो किसी को पॉइंट आउट करा दें कि यार ये वो लोग हैं जो किसी से ले नहीं सकते, सफेद पोश हैं या बेवा खातून है, या वो कम से कम इतना तो काम कर सकते कि उनके वसीले से कोई दूसरा उस घर तक पहुंचा दे। क्या पता वो घर में लोग 2 दिन से 3 दिन से फाके में। बिल्कुल ऐसे ही। जैसे फहीम मुगल साहब की बेटी से जब मेरी बात हुई तो मेरे यासिर भाई रोंगटे खड़े हो गए, मेरे आंसू मैंने किस तरह जब्त किए कि जब वो बच्ची ने कहा कि अंकल हम 6-6 दिन घर में फाकों से रहते थे। बड़ी तो बस ये इसके आगे तो बस मैं तो खत्ता मैं कुछ नहीं बोल सकता कि जो आज भी मेरा प्रोग्राम है इंशाल्लाह फहीम भाई के घर जाने का, कि जो हो सकता है, जो हमारे दोस्तों यादों ने, जो हमारे फाउंडेशन की तरफ से और करना चाहिए कि वो अभी 6 बच्चे, उनके बच्चे, उनके फैमिली, उनके रेंट का मकान, जिससे जो हो सकता है वो करे। हर किसी के लिए आगे बढ़े, अपने मोहल्ले में, अपने घर में, अपने आस पड़ोस में देखे और काम करे। बिल्कुल ठीक है। इसकी बहुत ज़रूरत है, बहुत ज़रूरत है। फहीम शेख साहब, बहुत शुक्रिया आपका, बड़ी नवाजिश, आपने प्रोग्राम में वक्त दिया। निसार अहमद चांडियो साहब, थैंक यू सो वेरी मच, बहुत शुक्रिया, आपने भी प्रोग्राम में हमें वक्त दिया। दोनों मोअज़्ज़िज़ मेहमानों का प्रोग्राम में हमारे सामने साथ यहाँ पर शरीक रहे। और ये एक वाक़या है जिसके बारे में भी सोशल मीडिया पे आप ज़्यादा देख रहे हैं। ऐसे लातादाद वाक़यात हैं, लातादाद कहानियाँ हैं जो हमारे सामने रोज़ाना की बुनियाद पर आती हैं। अभी फहीम साहब ने जिसका तस्करा किया कि इसमें हमें अपना किरदार अदा करना है, बैठ के सोचें, ख्याल करना सीखें। यकीनन बहुत और इंतहाई मुश्किल काम है। हम जैसे माशरों के अंदर जो बहुत ज़्यादा मसाइब ज़दा हैं, मुश्किलात का शिकार हैं, बहुत ज़्यादा तनाव में, वहाँ ये चीज़ तकरीबन नामुमकिन नज़र आती है, लेकिन ये एहसास कहीं ना कहीं ज़िंदा रखने की ज़रूरत है। एक ब्रेक की तरफ जाना होगा। ब्रेक के बाद जो हमारा दूसरा सेगमेंट है आपकी सेहत के हवाले से वो जारी रहेगा। आप देखते रहिए प्रोग्राम गुड मॉर्निंग कराची।